हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु वो अजीम सहाबी हैं जिनका नाम आते ही अदल, बहादुरी और खौफ खुदा की मिसाल जहन में आती है, जिनकी हैबत से शैतान भी रास्ता बदल लेता था, जिनके बारे में सैयदी रसूल अल्लाह ने फरमाया, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। हजरत उमर बिन खत्ताब की इब्तदाई जिंदगी जाहलियत में गुजरी। एक दिन वो सैयदी रसूल अल्लाह को कत्ल करने के लिए निकले, मगर अल्लाह ताला ने उनके दिल को बदल दिया और वह इस्लाम लाने वाले 40वें शख्स बने। इस्लाम लाने के बाद मक्का की गलियां गवाह बन गईं कि हक अब छुपने वाला नहीं। सैयदी रसूल अल्लाह के विसाल के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक के बाद हजरत उमर बिन खत्ताब दूसरे खलीफा मुंतखब हुए। आपके दौर में इस्लाम ने 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे हुकूमत में रूम और फारस मुसलमानों के कब्जे में आ गए थे। बैतुल मुकद्दस, मिस्र, शाम, इराक, ईरान, हर जानिब फतुहात की लहर दौड़ गई। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसे अदल किया कि दुनिया आज भी उमर के इंसाफ की मिसाल देती है। रातों को छुपकर गलियों में घूमते, रियाया का हाल जानते, अपने बेटे को भी सजा देने से ना रुके। यही वजह थी कि दुश्मन भी आपकी दयानत के कायल थे। एक सुबह जब हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी में फजर की नमाज पढ़ा रहे थे तो एक मुनाफिक मजूसी गुलाम जिसका नाम अबू लोलो फिरोज था, उसने जहर आलूद खंजर से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर हमला किया। उसने 6 वार किए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शदीद जख्मी हुए। 3 दिन तक जिंदगी और मौत की कश्मकश में रहे और फिर 63 साल की उम्र में शहादत का जाम नोश फरमाया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सैयदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक के पहलू में दफन किया गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि ऐ अल्लाह, हमें हजरत उमर जैसा इखलास, अदल, तकवा और कुर्बानियां अता फरमा। हमें उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। आमीन। इस्लामिक वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सलाम हो उन परवानों पर जिन्होंने दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। सलाम हो उन शहजादों पर जिन्होंने करबला की तपती रेत पर अपने लहू से वफा की तारीख रकम की। ये वो मुकद्दस नाम है जो रहती दुनिया तक जिंदा रहेंगे। ये है शोहदाए करबला जिन्होंने यजीदियत के सामने सर नहीं झुकाया बल्कि अपनी जाने कुर्बान करके हक का परचम बुलंद किया। आइए उन अजीम शोहदा के इस्माए ग्रामी को अकीदत और मोहब्बत से याद करते हैं। क्या आप जानते हैं कि कब्र में सबसे पहला सवाल किस बारे में होगा? नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र में सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी मामलात भी दुरुस्त होंगे। एक सहाबी अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी की नमाज कमज़ोर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर उसके लिए अज़ाब होगा। नमाज दुनिया भी संवारती है और आखिरत भी संवारती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको 5 वक्त का नमाज़ी बनाए। आमीन। नाज़रीन, इस्लामिक वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, जब फिरौन गर्क हुआ तो बनी इसराइल को आज़ादी मिली। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का कलाम लेने 40 दिन के लिए कोहे तूर पर चले गए। पीछे से एक शख्स सामरी ने फितना खड़ा कर दिया। दोस्तों, सामरी बनी इसराइल का फर्द था। सामरी ने बचपन में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा था जब वो फिरौन के लश्कर को तबाह कर रहे थे। सामरी ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के घोड़े के कदमों की मिट्टी को खास समझकर उठा लिया और बाद में उस मिट्टी को सोने के बछड़े में डाला, जिसे वो हारून अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी में खुदा कहकर लोगों के सामने पेश करने लगा। लोगों ने उस बछड़े की इबादत शुरू कर दी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तो वो गुस्से से लर्ज गए। सामरी को अल्लाह का अजाब मिला। मूसा ने उसे कौम से अलग कर दिया और कहने लगे, तो दुनिया में कहेगा, ला मिसासा, मुझे ना छुओ। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस बछड़े को गुस्से में आकर तोड़ दिया और सामरी बाद में एक अजनबी वीराने में इबरतनाक अंजाम को पहुंचा। दोस्तों, इल्म, ईमान और अल्लाह की अतायत ही असल निजात है।
نہ کہ فریب، جادو اور بدعت۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں ایسے فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ دوستو ایسی مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہزاروں سال پہلے کی بات ہے ناظرین، ایک ایسا وقت جب مدینہ طیبہ پر فتنوں کے بادل چھا چکے تھے اور جس دروازے کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کا دروازہ قرار دیا تھا، وہ دروازہ خون سے رنگین ہو گیا۔ ناظرین، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے خلیفہ راشد، جنہیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 بیٹیاں نکاح میں دے کر ذوالنورین کا لقب دیا۔ آپ کا دور فتوحات، قرآن کی تدوین اور امت کی خدمت سے بھرا ہوا تھا، لیکن آخری ایام میں کچھ فتنہ پرور لوگ جو بیرونی علاقوں سے آئے تھے، انہوں نے آپ پر جھوٹے الزامات لگا کر بغاوت کی۔ صحابہ کرام جیسے حضرت علی، طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ نہ مانے۔ حضرت عثمان نے لڑائی سے بچنے کے لیے مدینہ کے محافظوں کو ہٹا دیا، صرف اس لیے کہ کہیں مسلمانوں کا خون نہ بہے۔ 40 دن تک آپ کا گھر محاصرے میں رہا، پانی تک بند کر دیا گیا، مگر آپ نے صبر کیا، برداشت کیا اور قرآن کی تلاوت جاری رکھی۔ اور پھر 18 ذوالحجہ 35 ہجری کو جب آپ روزے کی حالت میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، اچانک فتنہ پرست لوگ دیوار پھلانگ کر اندر داخل ہو گئے۔ آپ کی اہلیہ حضرت نائلہ چیخیں مارتی رہیں، انہوں نے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن قاتل نے حضرت نائلہ کی انگلیاں کاٹ دی۔ ظالموں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر وار کیا اور قرآن پاک کے اوراق خون سے تر ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ قرآن پر جھکا ہوا تھا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے قرآن گواہ بن گیا کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کے محبوب تھے۔ یہ عظیم معرکہ 18 ذی الحجہ 35 ہجری کو عصر اور مغرب کے درمیان پیش آیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا صبر، وفا اور قرآن سے محبت عطا فرما اور ان فتنوں سے بچا لے جو امت کو توڑ دے، آمین۔ وہ کون سے جنات تھے جنہوں نے ہیکل سلیمانی تعمیر کیا تھا؟ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کے ایک قبیلے کو ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کا حکم دیا تھا۔ یہ جنات اتنے طاقتور تھے کہ اس قبیلے نے آپ علیہ السلام کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ہیکل سلیمانی کو بڑے بڑے پتھروں سے تعمیر کر دیا۔ جنات کے اس قبیلے کو عفریت کہا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ جنات اتنے تیز رفتار ہوتے ہیں کہ اسی قبیلے کے ایک جن نے ملکہ بلقیس کا تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے لانے کا وعدہ کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو مرد کی پسلی سے کیوں پیدا کیا؟ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے جب اماں حوا کو پیدا کیا تو انہیں مٹی کے بجائے حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا کیا۔ بعض مفکرین کے مطابق اس کی وجہ عورت کی حرمت اور تقدس ہو سکتی ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو جس مٹی سے بنایا گیا تھا وہ فرشتے لے کر آئے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ گوارا نہیں کیا کہ جس مٹی کو فرشتوں نے ہاتھ لگایا تھا اس سے عورت کو بنایا جائے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے ہی اماں حوا کو پیدا کر دیا۔